अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 7 जनवरी 2022 है और नाजरीन आज की इस वीडियो में एक इंतहाई अहम मौजू के कई मुख्तलिफ पहलुओं का अहाता करने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, आपके इल्म में है कि जब से इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने हैं तो उस वक्त से लेके आज के दिन तक तमाम माफियाओं के सामने सिर्फ एक चैलेंज दरपेश है और वो चैलेंज ये है कि किसी ना किसी तरह इमरान खान साहब को रास्ते से हटा दिया जाए, उसके बाद ये सब खुशी खुशी रहने लग जाएंगे। ये बात भी आप बखूबी समझते हैं कि जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत होती है तो मौलाना फजलुर रहमान साहब को वजारत मिल जाती है, जब नून लीग की हुकूमत होती है तो फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब को वजारत मिल जाती है। पंजाब में PMLN की हुकूमत, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत, मरकज में जिसकी भी हुकूमत होती है ये आपस में बंदर बांट कर लेते हैं। चुनाचे यही वजह है कि इमरान खान साहब बदस्तूर चैलेंज की सूरत में इन तमाम अपोजिशन की सियासी जमातों के सामने मौजूद हैं। चुनाचे खबरें इस कदर ज़्यादा हो गई हैं जब से इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने हैं या जब से सियासत में आए हैं कि किसी एक खबर की आप तैयारी कर रहे होते हैं तो दूसरी खबर सामने नमूदार हो जाती है। खैर, मौजूए बहस आज का ये कतई तौर पे नहीं है। नाजरीन, कल मरियम नवाज साहिबा ने एक तवील लेक्चर दिया और कहा कि जनाब मेरी ऑडियो रिकॉर्ड किसने की है। परवेज रशीद साहब की और मरियम नवाज की जो ऑडियो लीक हुई थी उस हवाले से मरियम नवाज ने एक ऐसा तासुर दिया कि जैसे कानून का जो लफ्ज है वो इसी खानदान ने इजाद किया हो, और कानून के इस कदर लेक्चर्स दिए कि मैं तो सुनकर हैरान रह गया। चूंकि मेरी मसरूफियात ज्यादा थी इसलिए मैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस आज तफसीलन सुन पाया हूं। तो मरियम नवाज के वो बातें सुन के मुझे एक अजीब सी कैफियत मुझ पे तारी हो गई कि ये लोग पाकिस्तानी अवाम को आखिर क्यों कर इतना बेवकूफ़ समझते हैं। ये क्यों समझते हैं कि पाकिस्तानी अवाम 21वीं सदी में रहकर भी पत्थरों के दौर में रह रहे हैं। चुनाचे यही आज की इस वीडियो का नाजरीन मौजू है और मैं एक दो वाक़यात आपकी खिदमत में पेश करूंगा, उसके बाद आप खुद बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मरियम नवाज अपने वालिद नवाज शरीफ और अपने चचा शहबाज शरीफ के बिछाए हुए जाल में फंस कर रह गई है और ये पूरा का पूरा खानदान जो है ये मकाफात अमल का शिकार हो चुका है। नाजरीन, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 2014 का जो धरना दिया था इमरान खान साहब ने, आपको याद होगा कि चंद मुजाहिरीन ने पार्लियामेंट और PTV पे हमला किया, तो उन्हीं दिनों आरिफ अलवी साहब और इमरान खान साहब की एक ऑडियो लीक होती है और आरिफ अलवी साहब इमरान खान साहब को इतला देते हैं कि लोग जो हैं पार्लियामेंट और PTV में दाखिल हो रहे हैं। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि जी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। कोई इस तरह की बातें उस ऑडियो में होती हैं। अब मरियम नवाज कहती हैं कि मेरी तो पर्सनल नोयत की बात हो रही थी परवेज रशीद साहब के साथ, तो किसकी ये जुर्रत, किसने ये कानून तोड़ा है, कौन है जो हमारी ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा है। तो जनाब उस वक्त हुकूमत PMLN की थी, नवाज शरीफ साहब उस वक्त वजीर आजम थे जब ये आरिफ अलवी और इमरान खान साहब की ऑडियो लीक होती है। अगर आप कानून के इस कदर चैंपियन हैं तो मुझे बताइए उस वक्त आपने ये सवालात क्यों नहीं उठाए मरियम नवाज साहबा। और दूसरी बात ये कि आपके वालिद साहब इस कदर सिविल बालादस्ती के चैंपियन हैं तो वो उठाते ना आवाज और वो कहते हैं कि जनाब कौन है जिसने ये ऑडियो रिकॉर्ड की है। मैं नवाज शरीफ जो है ना वोट की बालादस्ती, इज्जत की वो सिविल बालादस्ती बहाल करने वाला वजीर आजम, मेरी मौजूदगी में किसी के ये जुर्रत के दो शख्सियात पर्सनल गुफ्तगू कर रहे हैं और किसी ने ये ऑडियो रिकॉर्ड कर ली है। लेकिन उस वक्त नवाज शरीफ साहब ने इस पे कोई एक्शन नहीं लिया, शहबाज शरीफ साहब ने कोई एक्शन नहीं लिया और मरियम नवाज ने कोई सवाल नहीं उठाया। उस वक्त इनको कानून, अखलाकियात, ये लेक्चर सब याद नहीं थे। तो इससे साबित होता है कि उस वक्त जो ऑडियो रिकॉर्ड की गई वो इमरान खान साहब की और आरिफ अलवी की ऑडियो नवाज शरीफ साहब के हुक्म पे रिकॉर्ड की गई थी। डेफिनेटली नवाज शरीफ साहब खुद रिकॉर्डर के सामने तो नहीं बैठे होंगे ना कि वो रिकॉर्ड कर रहे होंगे, तो अहकामात वजीर आजम के होते हैं। तो उस वक्त आपको याद नहीं था, लेकिन आज आप ये याद करने की कोशिश कर रही हैं और हमें लेक्चर्स दे रही हैं कौम को कि जी बड़ा सदी का सबसे बड़ा
بڑا ظلم آپ کے اوپر ہو گیا ہے۔ اب یہ تو ایک واقعہ ہو گیا۔ دوسرا واقعہ ناظرین یہ ہے کہ چودھری شجاعت حسین صاحب کی کتاب ہے سچ تو یہ ہے، کئی بار میں ریفر کر چکا ہوں اپنی ویڈیوز میں، وہ کتاب آپ ملاحظہ کر لیجئے۔ اس میں وہ لکھتے ہیں باقاعدہ، چونکہ وہ کتاب میرے پاس اسلام آباد میں موجود ہے لائبریری میں، لیکن مجھے زبانی یاد ہے، اس میں وہ لکھتے ہیں کہ چیف جسٹس سجاد علی شاہ صاحب کی بیڈ روم کے نیچے ریکارڈنگ ڈیوائس لگوائی تھی نواز شریف صاحب نے۔ چیف جسٹس آف پاکستان اس وقت کے جو تھے، ریکارڈنگ ڈیوائس آپ بیڈ روم کے نیچے لگا رہے ہیں یار، بیڈ روم کے نیچے آپ ریکارڈنگ ڈیوائس لگا رہے ہیں، اور آج آپ کہہ رہے ہیں کہ قانون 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 توڑ دیا ہے۔ یہ آپ کی حالات تھے، آپ اس طرح اپنے ماتحت ایجنسیوں کو استعمال کرتے رہے ہیں۔ مبینہ طور پہ آئی بی انٹیلیجنس بیورو نے اس وقت یہ ڈیوائس لگائے تھے، لیکن نواز شریف کے کہنے پہ، اور یہ چودھری شجاعت حسین صاحب لکھتے ہیں، میں نہیں لکھتا، جو وزیر داخلہ تھے اس وقت اور نواز شریف کی پارٹی میں تھے جناب، نواز شریف کی پارٹی میں، تو اس وقت آپ یہ کام کرتے رہے ہیں اور آج آپ لیکچر دے رہے ہیں۔ تو سب سے بڑی جو بات ہے وہ یہ ہے، جو اس ویڈیو کا حاصل ہے، جو اس ویڈیو کا جو ریزلٹ ہے، کنکلوژن ہے، وہ یہ ہے کہ یہ مکافات عمل ہے، یہ آپ کا پیچھا کر رہا ہے۔ اس میں آپ کسی سے بھی شکایت نہ کریں بھائی، نہ عمران خان صاحب اس کے قصوروار ہیں، نہ ایجنسیاں اس کی قصوروار ہیں۔ بخدا میں حلفیہ کہتا ہوں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے خود اپنے ساتھ بھی اور کئی لوگوں کے ساتھ مکافات عمل ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ کئی جگہ ایسے ہوتی ہے جو آپ زندگی میں غلطیاں کر جاتے ہیں اور آپ کے سامنے، آپ کے دل میں اللہ پاک ڈال دیتے ہیں کہ یہ آپ کا یہ مکافات عمل ہے۔ ڈیفینیٹلی اللہ پاک آپ کو بتاتے تو نہیں ہے، لیکن آپ کے دل میں وہ بات ڈال دی جاتی ہے کہ آپ مکافات عمل کا شکار ہو چکے ہیں۔ تو یہ مکافات عمل ہے مریم نواز صاحبہ، یہ آپ کے ساتھ ہو رہا ہے، اور ویڈیوز آڈیوز بھی آپ کی آ رہی ہیں، لیک ہونے والی ہیں۔ آپ لوگوں کے بیڈ روم تک کو بخشنے کے لیے تیار نہیں تھے، اور ان کے بیڈ روم کے نیچے آپ ڈیوائس لگا لیتے تھے، اور آج آپ لیکچر دیتے ہیں کہ جناب قانون کی خلاف ورزی ہو گئی ہے، میری آڈیو، ہم پرسنل نوعیت کی گفتگو کر رہے تھے۔ تو یہ پورا خلاصہ میں نے آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرنا ضروری سمجھا، اور یہ خاندان عمران خان صاحب کے حکمرانی کے بعد، عمران خان صاحب کے وزیر اعظم بننے کے بعد اس قدر ایسے ایسے لیکچرز دے رہا ہے کہ جیسے پتہ نہیں ان لوگوں نے اخلاقیات کی مثالیں قائم کر دی ہوں پوری دنیا کے سامنے، اور ان لوگوں نے آج تک کوئی غلطی کی ہی نہ ہو، اور تمام تر غلطیاں ایک شخصیت کے اوپر ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ گو کہ آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب پہ میں تنقید کر رہا ہوں، جہاں پہ تنقید بنتی ہے وہاں پہ تنقید کرنی چاہیے بھائی۔ سیدھا سادہ اصول ہے صحافت کا، تبصرے کا اور تجزیے کا، بلا خوف و خطر میں جہاں پہ اصولوں کے دائرے میں تنقید بنتی ہے، انٹلیکچول ڈسپلن اور انٹلیکچول کانفیڈنس کے ساتھ میں تنقید کرتا رہتا ہوں، لیکن اس کا قطعی طور پہ یہ مطلب نہیں ہے کہ میں شریف اور زرداری خاندان کو جو ہے نا فرشتہ سمجھتا ہوں، اور ان کے خلاف جتنی ویڈیوز میں نے کی ہے شاید کسی اور نے کی ہوں گی۔ فی الوقت ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب۔